अच्छा जी, अब हम बात करते हैं एक्वेरियस की, जिसको इंग्लिश में एक्वेरियस कहते हैं और अरबी, उर्दू और फ़ारसी में इसको दलाव या दल्व भी कई लोग कहते हैं। तो अ, इसके इसके बारे में बात करते हैं। इसका जो हाकिम सैयारा है वो यूरेनस है। ज़ुहल भी है, यूरेनस भी है। और दूसरा ये कि इससे जो मंसूब हरूफ हैं वो सीन, शीन, से और स्वाद हैं। यानी जो बच्चियाँ इस बुर्ज के तहत पैदा हो रहे हैं या हो रही हैं, उनके नाम अब इन हरूफ के साथ स्टार्ट करें तो चीज़ें जो हैं वो बेहतर होंगी इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, इस वीक की हम बात करते हैं जनाब। तो इस वीक में जो बैरून मुल्क सरमायाकारी के ख्वाहिशमंद बिज़नेस वाले लोग हैं या जो गैर मुल्की कंपनियों के साथ ताल्लुकात बढ़ाने के ख्वाहिशमंद बिजनेसमैन हैं, बिज़नेस पीपल हैं, बिज़नेस कम्युनिटी है, उनके लिए ये वीक बहुत अच्छा है। वो इस तरह से कि आप कि कोई मुआहदात अगर रुके हुए थे अपने मुल्क से बाहर, जहाँ पे भी आप हैं, वहाँ से आप ये जो करना चाहेंगे इस वीक में कोशिश करें, वो मामलात आपके चलना शुरू हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। एग्रीमेंट्स भी हो जाएंगे गैर मुल्की जो कंपनीज हैं उनके साथ। और उसके बाद जो आप सरमायाकारी करना चाह रहे हैं अपने मुल्क से बाहर, अपने जो भी जहाँ पे भी आप हैं उसके बाद जो सरमायाकारी करना चाह रहे हैं, ये बेहतर अपॉर्चुनिटी है। ये हफ्ता जो है ये बेहतर है, इससे फ़ायदा उठाएं और फ़ायदा उठाने के लिए तैयार रहें। अच्छा, फिर आपके लिए भी यही है कि अगर आप बैंक का कोई लोन आपने अप्लाई किया हो तो इस वीक के अंदर मोस्ट प्रॉबली अप्रूवल आ सकता है। कोई बड़ा लोन है, अगर आपने किसी से कोई लीगल एडवाइस ली हुई है तो वो पॉजिटिव शक्ल में इस वीक में आपके सामने आएगी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह ताला की मेहरबानी से। शादीशुदा जो अफराद हैं उनकी जो अज़वाजी लाइफ है वो इंशाअल्लाह मज़ीद खुशगवार हो जाएगी इस वीक के अंदर। बाकी ये है कि अगर कुछ मामलात में आपने हिम्मत से काम नहीं लिया तो फिर ये है कि शादीशुदा अफराद के लिए बात करो, मतलब बच्चों से रिलेटेड, जो रिश्तों से रिलेटेड मामलात हैं, बच्चों की तालीम से रिलेटेड मामलात हैं, उनके अंदर अगर आप थोड़ी सी करेज नहीं ना शो करेंगे या लेजीनेस करेंगे शो, तो वो फिर प्रॉब्लम जो है वो प्रोलॉन्ग कर जाएगी। इस वीक में क्विक डिसीजंस, स्मार्ट डिसीजंस लें, अल्लाह ताला आपकी हर तरीके से मदद फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। और कोशिश ये करें कि जब कोई आपको बात नापसंदीदा या नागवार गुजरती हो उसको इस वीक में, वैसे आगे भी इस वीक में तो ख़ास तौर पे आपने दरगुजर करते जाना है। आपने उसका ख्याल नहीं करना कि जनाब कौन क्या कह रहा है। आपने अपनी लाइन जो है, अपना फोकस जो है वो बिल्कुल सीधा रखना है। और गैर शादीशुदा अफराद जो है हैं उनको इस वीक के अंदर ऐसे अफराद से इंटरेक्शन होने का चांस होगा कि जिनको वो पसंद करके शादी या मंगनी या निकाह वाले जो मामलात हैं उनके अंदर वो जा सकते हैं, पसंद की शादी वालों के लिए ख़ास तौर पे। और क्या उसको कहते हैं कि लव इज़ इन द एयर, तो ये है उनके लिए ख़ास तौर पे जो पसंद की शादी करना चाहते हैं। ज़ाहिर है पेरेंटल अप्रूवल जो है वो तो मस्ट है, बहुत सारे कल्चर्स में नहीं भी है। और वैसे भी हमारा जो मज़हब है, हमारा दीन इस्लाम है, वो ये कहता है कि अगर पसंद दो बालिग अफराद के बीच में है तो उसकी इजाज़त जो है वो हमारा दीन इस्लाम भी देता है। हर मज़हब जो है उसका एक अपने डायनामिक्स हैं, डायमेंशंस हैं, मगर ये वीक जो है ये कंड्यूसिव है पसंद की शादी के लिए, बुर्ज दलो के लिए। ठीक है जी। अच्छा, अब इसके अलावा आपका जो है सोशल सर्कल वो भी बढ़ेगा। इसके अलावा जनाब आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं कपड़े ख़रीदने की, घर की तज़ीन व आराइश की, घर को दोबारा से बनाने की, पेंट करवाने की, कुछ और मतलब घर से रिलेटेड जो काम है, आपके पेंडिंग काम जो चले आ रहे थे इस वीक के अंदर घर से रिलेटेड जो है, यानी सैनिटरी का काम आप करवाते हुए नज़र आते हैं, आप घर के मामलात के अंदर इन्वॉल्व पॉजिटिवली नज़र आते हैं और थोड़ा तेज़ी के साथ जल्दी जल्दी जो है ना आप वो ये काम करते हुए नज़र आते हैं। और ये जो टाइम है ना आपका, ये याद रखिएगा कि एक्वेरियंस के लिए ये मशहूर होने का वक्त है। यानी इस वक्त में नेकनामी के साथ मशहूर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो आप मिसाल के तौर पे
جو سیلیبریٹیز ہیں اس برج کے ساتھ جو جن کا تعلق ہے، کوئی پرفارمنس، کوئی ان کا ماسٹر پیس، کچھ اس طرح کی چیز آ سکتی ہے کہ ان کی شہرت اور زیادہ ہو سکتی ہے. اسپائرنگ ایکٹرز ہیں، اسپائرنگ پرفارمرز ہیں، یعنی جو اپ کمنگ لوگ ہیں جو ابھی نئے آ رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک جو ہے وہ بہت بہتر ہے. اس کے علاوہ جو لوگ شو بز کے ساتھ نہیں، ویسے ہی بزنس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، جابس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، ان کے لیے آپ تھوڑا سا کوئی پازیٹیو کام کریں گے، وہ اتنا بڑا ہو کے میگنانیمس ہو کے جو ہے نا وہ، بلکہ میگنانیمس تو اتنا ہوتا ہے، اتنا ہو کے جو ہے وہ آئے گا سامنے. اور یہ ہے کہ یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے. اس ویک کا فائدہ اٹھائیں، جہاں پہ آپ کو نظر آتا ہے پازیٹیو سائن نظر آتا ہے وہاں پہ پرفارم کریں. اس کے علاوہ بڑے لوگ ایسے ہوں گے ایکویرینس کہ جن کے لائف پارٹنرز کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو بہت سارے جو فائدے ہیں وہ عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو اپنے لائف پارٹنر کی قدر کریں اور کوشش یہ کریں کہ ناخوشگوار ماحول اگر ہونے لگا ہے لائف پارٹنر کی طرف سے تو آپ نے اس کو ایوائڈ کر کے خوشگواریت میں تبدیل کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور جو لوگ منسلک ہیں نا پڑھانے سے، ایجوکیشن کے ساتھ، ٹریننگ کے ساتھ، ان کے لیے یہ ہے کہ بہت سارے مواقع آئیں گے گھومنے پھرنے کے، ایکسکرشنز کے، ٹریننگ کے، لیجر کے. ٹھیک ہے، آپ لوگ جو ہیں وہ سیر تفریح اپنے زون سے باہر جا کے کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اس ویک کے اندر. تو یہ ہے کہ انجوائے کریں اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ آپ کو ایسے معاملات میں لا رہا ہے آہستہ آہستہ کہ جن کے آپ خواہش مند ہیں. اور ایک بات میں اور بتاتا ہوں آپ کو کہ یہ جو ویک ہے اس کے اندر جو ایکویرینز ہیں جن کی شادیاں ڈیلے ہیں، ان کی یعنی جو دیر سے جن کی شادی والے معاملات اٹکے ہوئے ہیں، ان کے لیے گڈ نیوز یہ ہے کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے ایسے رستے اس ویک میں پیدا فرمائے گا انشاءاللہ کہ آپ کے لیے آنے والے چند مہینوں کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہو جائیں گی کہ جن کی شادیاں ڈیلے ہو گئی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ ایک اچھے گھر کے ساتھ، اچھے لائف پارٹنر کے ساتھ نواز دے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، اب میں آتا ہوں صدقات کی طرف. تو جو صدقات ہیں جو ایکویریس کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، زحل کے ساتھ ریلیٹڈ ہیں، وہ کالے ماش ہیں، کالا کپڑا ہے، کالے تل ہیں، تیل ہے سرسوں کا، اس کے علاوہ کالے رنگ کا سیاہ رنگ کا جانور ہے، گوشت ہے. یہ آپ نے جو ہے یہ کرنا ہے، کیونکہ جو زحل ہے یہ بیسیکلی کارما سے ریلیٹ کرتا ہے. یعنی آپ نے جو کیا ہے وہ واپسی جو آتی ہے نا، جو جیسا کرو گے ویسا بھرو گے والی بات جو ہوتی ہے، یہ زحل کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ بات ذہن میں رکھیے گا. تو آپ نے اگر کوئی فورسی کر رہے ہیں، کوئی پرابلم دیکھ رہے ہیں، صدقہ دیں، جان چھوٹ جائے گی. اور کوشش یہ کریں کہ ان لوگوں کو دیں کہ جو ڈیزرو کرتے ہیں. اور ڈیزرو کون کرتے ہیں؟ سب سے پہلے اپنے گھر سے دیکھیں، بہن بھائی، عزیز و اقارب، پھر دوست احباب، پھر محلے دار، ان کو دیکھیں. اور اس کے بعد آپ پھر اگر دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ کوئی بھی نئی ضرورت مند، تو پھر آپ باہر نکلیں اور باہر نکل کے آپ جو ہے وہ صدقہ دیں اللہ تعالیٰ کے لیے، اور بتا کے دیں کہ یہ صدقہ ہے. اور کسی کی عزت نفس کو مجروح کیے بغیر اس طریقے سے، سافٹ طریقے سے، پولائٹ طریقے سے بتائیں کہ اگلا بندہ جو ہے وہ شرمندہ نہ ہو. آپ نے ایکویرینس سورہ یوسف کی تلاوت جو ہے وہ کرتے رہنا ہے اس ویک میں. پورا قرآن پاک پڑھیں، مگر آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل اولاد پر درود پاک کثرت سے جتنا بھیج سکتے ہیں بھیجیں. تحفہ بھیجتے جائیں اور یقین رکھیں کہ تحفے کا جواب پتہ نہیں کس طریقے سے آتا ہے، مگر تحفے کی شکل وہ ہوگی، وہاں سے جو آئے گا وہ ہماری اور آپ کی سوچ سمجھ سے بالا تر ہوگا، کیونکہ وہ اس عظیم ہستی کی طرف سے جواب آنا ہے کہ جس کے لیے کائناتیں تخلیق کی گئی. ہمیں تو ایک کائنات کا پتہ ہے نا، پتہ نہیں کتنی کائناتیں ہیں جو اللہ رب العزت نے تخلیق کی ہیں. اور وہ ساری کائناتوں کے لیے اللہ رب العزت فرماتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا.
ہمیں تو اس جہان کا بھی پورا نہیں پتا، تو آپ تو ہر جہان، جتنے بھی جہان ہے اس کائنات کے اندر، سب کے لیے رحمت ہے، درود شریف پڑھتے رہیں، ٹھیک ہے؟